अम्मी, सच सच बताएं, ये हानि की बच्ची को वाकई आपने कचरा कुंडी से उठाया था या अस्पताल में किसी बदसलीका खातून से बदल गई थी? वो भिन्नाई हुई आई थी। अम्मी ने ठंडी सांस ली। माँ भारत शुरू। सच बताएं, ऐसी काहिल और बदसलीका फुअर लड़की देखी है आपने? मजाल है जो एक काम भी ढंग से कर ले। तौलिया स्टैंड पे टांगना उसकी तौहीन, किसी चीज़ पर ठिकाने रख देना इसकी बेइज्जती, और तो और मोहतरमा से किसी चीज़ का ढक्कन भी नहीं लगता। हत्ता के मार्कर और पेन के ढक्कन भी मैं जमा करके देती हूँ। वो किलसती हुई बोली। अम्मी, मैं रखती तो हूँ। हानि मनमनाई। बस रहने दो, जो रखती हो उसका भी पता है और जिस तरह रखती है वो भी पता है। उसने हाथ उठा कर कहा। बच्ची है बेटा, माफ़ कीजिएगा अम्मी। नफासत और सलीका मंदी का ताल्लुक उम्र से नहीं दिमाग से होता है, और जो इन मोहतरमा के पास बामुश्किल पाया जाता है। अभी क्या हुआ? अम्मी ने मामला समेटना चाहा। आपकी लाडली साहिबा को ताकीद के साथ दूध के पास खड़ा करके आई थी कि ध्यान रखना उबल ना जाए। थोड़ी देर बाद जाकर देखती हूँ तो दूध उबल उबल कर चूल्हे को चूमता फर्श पे गिर रहा है, और इन मोहतरमा का पूरा ध्यान कैंडी क्रश पर था। दिल तो चाह रहा है कि इसका भेजा क्रश कर दूं। तुम तो वाकई नाकाबिले माफ़ी था फलक की अदालत में। अम्मी, मैंने पूरा ध्यान रखा था, बस ज़रा सी देर मोबाइल उठाए था कि फ़ौरन गिर गया। उसे भी मुझसे दुश्मनी है। हानि मोटे मोटे आंसू भर लाई। दुश्मन तो तुम हो मेरी, मेरे सुकून की। अभी किचन साफ करके ढंग से कमर भी सीधी ना की थी कि ये तजरीरी आर्ट का नमूना बना दिया किचन को। मेरी मत मारी गई थी जो तुमसे काम को कहा। वो बड़बड़ाती हुई निकल गई। हानि रूहान सी हो गई। अम्मी ने सुकून का सांस लिया। उनके लिए ये कौन सी नई बात थी? इतनी गर्मी में शादी? ना बाबा ना। उसने साफ इनकार कर दिया। हाँ तो तुम तो जैसे स्कुर्दू की पैरहैशी हो, हैदराबाद जाते ही मोम की तरह पिघल जाओगी। रामीन ने घूरा। मैं ना पिघलूँ तो मेरा दिमाग ज़रूर पिघल जाएगा। इतनी लोड शेडिंग, गर्मी और हब्स की मारी शादी तुम्हें मुबारक हो। उसने साफ इनकार कर दिया। वलीमा कराची में है, मैं यहीं से शरीक हो जाऊंगी। चलो ना यार, सच तुम्हारे बिना मज़ा नहीं आएगा, रामीन ने इस्तार किया। और जो मैंने साथ जाकर तुम्हें बेमज़ा करूंगी तो ख्वाह खुद पना मांगोगी, उसने डरावा दिया। ठीक है, दफ़ा हो जाओ। देखो तुम जानती हो ज़बरदस्ती करके मुझे ले जाओगी तो मेरी तरह तुम्हारा बकबक करके तुम्हारा दिमाग भी ख़राब कर देगी। जिस बात पे दिल ना माने दिमाग भी बिगड़ा रहता है। फलक के लहजे में नरमी दर आई। रामीन ने एक नज़र देखा। अच्छा ओके अंदाज में बेदिली नुमाया थी। रामीन शादी में अकेले ही रवाना हो गई। वलीमा कराची में था। रामीन ने उसे देखा तो फ़ौरन आई। फलक कैसी हो? यार इतना मज़ा आया कि हद नहीं। मैंने तुम्हें बहुत मिस किया। ना गर्मी ना हब्स, लोड शेडिंग का मसला भी ना था। यूपीएस और जनरेटर ने पता भी ना लगने दिया। इतना एंजॉय किया कि बस। वो बहुत एक्साइटेड थी। चलो शुक्र है तुम्हें मज़ा आया। मैं भी यही दुआएं कर रही थी कि तुम बोर ना हो, वरना तुमने आकर मेरा गला दबा नहीं देना था। अच्छा चलो तुम्हें मेरी खाला से मिलवाऊँ। वो हाथ पकड़कर बोली। कौन सी खाला? फलक बौखलाई। मेरी कोई दर्जन भर खालाएं नहीं, वही अमरीन आंटी, मम्मा की बड़ी बहन। पहले लाहौर में होती थी, अब कराची शिफ्ट हुई हैं पिछले माह। अच्छा मिलवाओ। वो खड़ी हो गई। बहुत नाम सुना था। वो दोनों पहुंची तो अम्मी पहले ही अलीक सलीक कर रही थी। फलक को देखते ही बोली, लो मेरी बेटी आ गई, ये फलक है। माशाल्लाह बड़ी हो गई है, बिल्कुल तुम पर है। याद है कॉलेज लाइफ में तुम भी ऐसी ही हुआ करती थी? अमरीन आंटी ने मोहब्बत भरे अंदाज में फलक का हाथ थामा। हाँ कितना अच्छा दौर था ना वो भी। खैर तुम आओ ना कभी। ज़रूर, क्यों नहीं, अब इसी शहर में है तो सबसे मिलना मिलाता रहेगा। तुम भी बच्चों को लेकर आना। बिल्कुल आऊँगी, अम्मी ने खुश दिली से कहा। और बेटा तुम भी अपनी मम्मा के साथ ज़रूर आना। जी आंटी ज़रूर। फलक को सोबर सी नर्म मिजाज सादा सी मुस्कुराहट वाली अमरीन आंटी बेहद पसंद आई थी। इतने में एक नौजवान आन खड़ा हुआ। ये मेरा बेटा है। रामीन ने जोर से हाथ हिलाया। हैदर भाई, ये मेरी दोस्त है फलक, वही जिनके कलाबे तुम ज़मीन और फलक में मिलाती रहती हो। उसने बात उचक ली। हाँ तो यह है, इतनी प्यारी देखें। रामीन ने जोश में उसे आगे किया जैसे कोई साइंसदान किसी इजाद को दिखाते हुए कहे, देखें हाज़रीन, ये है मेरी फ़खरिया पेशकश। उफ, ये रामीन भी। अचानक बिल्कुल मुकाबिल खड़ा करने पर फलक कुछ जुज़बुज़ हुई। नौजवान ज़ेरे लब मुस्कुराया। कुछ कहा नहीं, एक गहरी निगाह डाली ज़रूर थी। आंटी वो मिशल भी आई है, हम मिलकर आते हैं। रामीन को कोई और नज़र आ गया। वो आगे बढ़ गई। अम्मी कौन आ रहा है? रामीन ने हैरानगी से पूछा। घर में हलचल सी मची थी। अम्मी किचन में मसरूफ़, हानि भी सफाई करने में हलकान, और तो और जनाब टीपू भी बांस पकड़े जाले साफ कर रहे थे। उसे देखते ही जंप लगाई। स्टूल उसकी शरारत का साथ ना दे सका और ज़मीन बोस। हाय, सदा उभरी दुख भरी गराहती हुई। या इलाही खैर। अम्मी दहल कर बाहर निकली। टीपू ने ओवर एक्टिंग में जूनी लीवर को भी मात दे दी थी। लो अब इतने से स्टूल से गिरकर भी अभी तक ज़मीन पर खड़े हो जाओ। वो माँ थी, जानती थी कितना बड़ा एक्टर है। फलक वहीं खड़ी रही। हानि ने गर्दन उठाकर देखा और फिर से ग्लास डोर साफ करने लगी। यानी कोई भी सदा बेकरार से मुतासिर ना हुआ। मैं तो इस घर में अकलियत हूँ ना, कोई मेरी नहीं सुनता है। लोगों के घर अकलौते बेटों को सर पर बिठाया जाता है, शहजादों की तरह रहते हैं। मैं तो अकलौता होकर भी ख्वार ही रहा,
اس نے آہو بکا کر کے آسمان ہلا دیا۔ او مردوں کی مینا کماری، کام کرو، 10 منٹ میں لاؤن صاف نہ کیا تو 1 ہفتے تک بائک کی چابی نہیں ملے گی۔ منہ بالکل بند ہونا چاہیے۔ جی امی۔ دھمکی خاصی تگڑی تھی۔ وہ فوراً اسٹول پر سیدھا کر کے دوبارہ چڑھ گیا۔ اب ہاتھوں میں تیزی تھی۔ امی مسکراتے ہوئے واپس پلٹیں۔ میرا سوال تو وہیں رہ گیا، کون آ رہا ہے؟ وہ کچن میں چلی آئی۔ ارے بیٹا، ویسے تو کوئی خاص بات نہیں، ٹیپو کا آج آف تھا، سوچا لاؤن صاف کرا لوں۔ تمہارا بھی پریکٹیکل تھا، مجھے پتا تھا دیر سے آؤ گی تو کچن میں چلی آئیں۔ ویسے امرین نے کہا تھا شام کو آئے گی، اس کے آنے میں تو ابھی کافی ٹائم ہے۔ امی نے تفصیل بتایا۔ اوہ اچھا، آپ چلے میں دیکھ لیتی ہوں۔ ارے نہیں بیٹا، ابھی تو کالج سے آئی ہو، سب کام ہو گیا، بس یہ دونوں نالائق اپنا کام سمیٹ لے تو کھانا لگاتی ہوں۔ انہوں نے پیار سے کہا تو وہ اس کے ماتھے پر پیار کر کے نکل گئی۔ تمہاری امی اور میری دوستی کی بنیاد نفاست پسندی پر مبنی تھی۔ ہم دونوں ہی سلیقے مند اور تہذیب و ترتیب کے دلدادہ تھے۔ دور کی رشتہ داری تو تھی ہی، مگر دوستی خاصی گہری ہو گئی تھی۔ کہتے ہیں نا، ایک جیسی فطرت انسان کو قریب لے آتی ہے، بس ہمیں پھر اسی خوبی نے قریب کر دیا۔ ہمارے نوٹس، ہمارے یونیفارم اور اسائنمنٹ ضرب المثل تھے۔ پھر شادی اور میں لاہور آ گئی تو ملنا جلنا ختم ہو گیا۔ اب صاحبزادے کی پوسٹنگ کراچی ہوئی تو بوریا بستر سمیٹا اور رخت سفر باندھ لیا۔ امرین آنٹی کا لہجہ بہت میٹھا اور نرم سا تھا۔ آپ کی فطرت امی جیسی ہے، تو کیا آپ بھی چھٹی کے دن بانس پر جھاڑو لگوا کر حیدر بھائی سے جالے صاف کرواتی ہیں؟ ٹیپو منہ پھاڑ کر بولا۔ چائے پیتے حیدر کو اچھو لگ گیا۔ امرین ہنس پڑی۔ امی نے کڑی نظروں سے گھورا، مگر وہ معصوم چہرہ لیے امرین کے جواب کا منتظر تھا۔ نہ صرف جالے بلکہ پنکھے، فانوس، بلب بھی صاف کراتی ہوں۔ ہیں؟ ٹیپو کا منہ لٹک گیا۔ ہاں یار، میں نے بھی بہت مکڑیوں کو بے گھر کیا ہے، یہ کام اب چھوٹے ارسل کا ہے۔ اوہ اچھا۔ صفائی پر کوئی سمجھوتا نہیں۔ بچپن سے ہی بچوں کو ایسی تربیت دی کہ وہ توازن کے ساتھ خوبصورتی کو قائم رکھیں۔ بے ترتیبی اور گندگی مجھ سے برداشت نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے بیٹیاں نہیں دیں تو کیا ہوا، میرے بیٹوں نے بیٹی کی طرح ذمہ داری سے گھر کو سنبھالا ہے۔ کبھی بازار سے میرے گھر کھانا نہیں آیا۔ میں بیمار ہوتی تو حیدر کے بابا کھانا تک بنا لیتے تھے۔ چائے، ناشتہ، لنچ، سب کی ذمہ داری خود اٹھا لیتے تھے۔ ان کے لہجے میں شوہر کے لیے فخر اور محبت تھی۔ واؤ! فلک بےحد متاثر ہوئی اور گھور کر ٹیپو کو دیکھا، جیسے کہہ رہی ہو دیکھو ایسے بھی لوگ ہیں دنیا میں۔ حیدر مسکرا دیا تھا۔ پھر تو آپ بالکل آپ ہی کی ڈپلیکیٹ ہیں۔ ان کو بھی صفائی کا مراق ہے، ایک تولیہ تک نہیں پھینکنے دیتی ادھر ادھر، اتنی باتیں سناتی ہیں کہ حد نہیں۔ بندہ سوچے خودکشی کر کے مر جائے مگر غلطی سے بھی تولیہ اسٹینڈ سے نہ ہٹائے۔ ہانی نے بھی راز افشا کیے۔ امرین پھر ہنس پڑی۔ ہانی؟ امی نے گھورا۔ رہنے دو نور، تمہارے بچے بھی تمہاری طرح سچے اور سادہ ہیں، اور یہ ان کی خوبصورتی ہے۔ سچ مجھے ان سے مل کر بہت مزہ آیا۔ تم لے کر آؤ نا انہیں گھر۔ ہیں؟ اچھا۔ ہانی سیدھی ہو بیٹھی۔ ٹیپو نے بھی فخر سے گردن اکڑائی اور فاتحانہ نگاہوں سے فلک کو دیکھا۔ مگر امی صرف ایک بچے کو لے کر جاتی ہیں جہاں بھی جاتی ہیں، ہانی نے وضاحت کی۔ نہیں نور، میرے گھر تم سب لوگوں کو لے کر آؤ گی، کوئی بہانہ نہیں چلے گا، سب کو لانا۔ انہوں نے پیار سے پاس بیٹھی ہانی کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ ہاں ہاں، کیوں نہیں۔ امی کا خون کھول رہا تھا مگر مسکرا رہی تھیں۔ کچھ دیر بعد آنٹی بہت تاکید کے ساتھ آنے کی دعوت دے کر چلی گئیں۔ آنٹی امرین کا گھر تو نور زمین پر فلک کے خوابوں کی جنت تھا، اتنا سجا سنورا، صاف ستھرا اور کشادہ۔ فلک نے فوراً 10 میں سے 10 نمبر دے دیے، حالانہ وہ کبھی اتنے گھر کو اتنے نمبر نہ دے پاتی تھی۔ وجہ ٹیپو اور ہانی تھے، جو اس کے پرفیکٹ کام میں بھی اس خوبی سے غلطی کرتے تھے کہ وہ کلس کر رہ جاتی۔ سونے پہ سہاگا کیا کہ رامین بھی ساتھ مل جاتی تو الامان حفیظ۔ مونگ پھلی کے چھلکے، چاکلیٹ کے ریپر ہر اس جگہ سے ملتے جہاں گمان بھی نہ جاتا تھا۔ امرین آنٹی کی سیڑھیوں پر رکھے پتوں پر بھی مٹی کا شائبہ تک نہ تھا۔ صاف ستھرے گدائی ہوئے گملے اور ان پر ہرے بھرے پودے، نظر جدھر جاتی خوش ہو کر پلٹ آتی تھی۔ امرین آنٹی کی مہمان نوازی نے دل جیت لیا تھا۔ ارسل سے مل کر ٹیپو بڑا متاثر ہوا، بالکل کسی ماہر کی طرح ٹیبل سیٹ کی اور کھانا لگوانے میں مدد کی، اور ذرا ہائی وائی نہ کی جیسے اس کے روز کا معمول ہے۔ خوشگوار ماحول میں کھانا کھایا گیا۔ فلک بیٹی گھر کیسا لگا؟ انہوں نے پوچھا۔ بہت بہت خوبصورت اور حسین، اس نے دل سے کہا۔ سچ آپی، میرا تو دل چاہ رہا ہے کہ ہم ٹیپو کو ارسل سے بدل لیں۔ ہانو نے سرگوشی کی۔ ٹیپو کو ارسل سے بدلنے سے بہتر ہے کہ تم لوگ اپنی عادتیں بدل لو، اس نے گھرکا تو وہ منہ بسور کر رہ گئی۔ میری تو کوئی ویلیو ہی نہیں، ہر بات پر ڈانٹ پڑتی ہے، چھوٹا ہونا بھی کسی بڑی مصیبت سے کم نہیں، اس نے دل گرفتی سے سوچا تھا۔